कराची में अफसोसनाक हादसा। औरंगी टाउन 10 नंबर के करीब बस ने 2 साल की बच्ची को कुचल दिया। बच्ची घर से बाहर खेलने निकली। 2 साल की ईमान बस के नीचे आ गई। बस ड्राइवर फरार। हैदराबाद हटरी बाईपास के करीब मुसाफिर कोच की रिक्शे को टक्कर। 2 खवातीन समेत 3 अफराद जाँ बहक, 7 जख्मी। मुश्तइल अफराद के मुसाफिर कोच में तोड़ फोड़। सादा लिबास में पहुंचने वाले थानेदार पर भी तशद्दुद किया। कराची में असिस्टेंट प्रोफेसर ट्रॉलर के नीचे दबकर जान बहक। हादसे के कुछ देर बाद तक प्रोफेसर इफ्तिखार जिंदा थे। उन्होंने एक शख्स को अपना नाम और पता भी बताया। इफ्तिखार कॉलेज जाने के लिए घर से निकले थे। प्रोफेसर इफ्तिखार के 4 छोटे बच्चे और सैकड़ों शागिर्द हैं जो उन्हें अब कभी ना देख सकेंगे। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल। हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत में 1 रुपए का इजाफा कर दिया। पेट्रोल की नई कीमत 253 रुपए 63 पैसे फी लीटर हो गई। डीजल की कीमत में कोई तब्दीली नहीं की गई। डीजल की कीमत 254 रुपए 64 पैसे फी लीटर बरकरार। वजारत खजाना ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। हम 4 भाई हैं, रूखी सूखी मिलकर खाएंगे। बलोचिस्तान के भाइयों को गिला है तो बैठकर बात करें। बताएं वो क्या नकाइस हैं जो आपके मशवरे से हम ठीक कर सकते हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ का क्वेटा में ग्रांड जुर्गे से खिताब। कहा दहशतगर्द खून के प्यासे और अगयार के एजेंट हैं। दहशतगर्दों का रास्ता आपको रोकना है। तरक्की और बदअमनी इकट्ठे नहीं चल सकते। वफाकी तरक्याती बजट का 25% बलोचिस्तान को देंगे जो इसका हक है, एहसान नहीं। जुर्गे में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी शरीक थे। वजीर आजम ने बताया अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन को तारीखी शिकस्त दी, मुखालिफ सहम गए, दोस्तों का हौसला बढ़ा। भारत के खिलाफ मुख्तसर तरीन मगर खतरनाक जंग थी। हमने भारत से 1971 का बदला लिया। भारत को मैदान जंग सिफारती महाज दोनों पर शिकस्त का सामना करना पड़ा। भारत को पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल नहीं करने देंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ का कमांड एंड स्टाफ कॉलेज क्वेटा में अफसरान से खिताब। कहा पाकिस्तान ने भारत को सिर्फ जवाब ही नहीं दिया बल्कि बाजी ही पलट दी। आर्मी चीफ ने साबित किया कि वो फील्ड मार्शल रैंक के सही हकदार हैं। हुकूमत कौम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाक अफवाज को हर मुमकिन आनत फराहम करेगी। अफवाज पाकिस्तान की मिसाली कारकर्दगी को कौम कदर की निगाह से देखती है। भारत मार्का हक में जिल्लत आमेज शिकस्त के बाद अब अपने एजेंट्स के जरिए दहशतगर्दी की मुहिम तेज कर चुका। पाकिस्तानी कौम भारत और फितनाल हिंदुस्तान के नापाक अज़ाइम नाकाम बनाएगी। ISPR के मुताबिक वजीर आजम ने ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस के दौरान अफवाज पाकिस्तान की शानदार कारकर्दगी को सराहा। मुल्क की खुद मुख्तारी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ में मुसल्लह अफवाज के किरदार की अहमियत को उजागर किया। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ ने पाकिस्तान एयरफोर्स के हाथों भारतीय तैयारों की तबाही का एतराफ कर दिया। जनरल अनिल चौहान ने ब्लूमबर्ग को इंटरव्यू में कहा पाकिस्तान के साथ झड़पों में लड़ाकर तैयारी खोए हैं। उन्होंने हिकमत अमली में नाकामी का भी एतराफ किया। भारतीय चीफ ऑफ स्टाफ का कहना था तैयारों का गिरना अहम नहीं बल्कि तैयारे क्यों गिरे ये अहम है। सहाफी के बार बार सवाल के बावजूद भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ ने तबाह होने वाले तैयारों की तादाद बताने से इनकार किया। अरशद ने नेज़े को मिसाइल बनाया, लकीर के पार पहुंचाया। ओलंपिक्स के बाद एशियन चैंपियन भी बन गए। जेवलिन हीरो ने एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीत लिया। जनूबी कोरिया में फाइनल मुकाबले में 86.40 मीटर की थ्रो करके सबको पीछे छोड़ दिया। कौमी हीरो ने तीसरे राउंड में कमबैक किया और फिर आखिरी राउंड तक किसी को करीब भी न आने दिया। कामयाबी पर सजदाए शुक्र अदा किया। भारत ने दूसरी, जापान ने तीसरी पोजीशन हासिल की। चैंपियन खिलाड़ी पोडियम पर चढ़े, दोनों हाथ लहराकर फतह का जश्न मनाया और मेजर जनरल अकरम शाही से मेडल वसूल किया। अरशद ने गोल्ड मेडल पर निशाना लगाया। जश्न पूरे पाकिस्तान ने मनाया। मियां चन्नू में स्टार एथलीट के गांव में मिठाइयां तकसीम। ढोल की थाप पर भंगड़े। अरशद नदीम की वालिदा कहती हैं पाकिस्तानी कौम की दुआएं मेरे बेटे के साथ हैं। मेरा बेटा मुस्तकबिल में भी मेडल जीतकर मुल्क का नाम रोशन करेगा।
چچا اور کزن ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے نہیں تھک رہے. چچا نے کہا ایئرپورٹ جائیں گے, ارشد کو پلکوں پر بٹھا کر لائیں گے. صدر آصف زرداری اور وزیراعظم شہباز شریف کی ایشین ایتھلیٹکس چیمپئن شپ جیتنے پر ارشد ندیم کو مبارکباد. صدر نے پیغام میں کہا پوری قوم کو ارشد ندیم کی شاندار کارکردگی پر فخر ہے. وزیراعظم شہباز شریف نے کہا ارشد ندیم کی شاندار کامیابی کی بدولت سبز ہلالی پرچم کی شان میں اضافہ ہوا. چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے کہا ارشد ندیم کی جیت سخت محنت, لگن اور کمٹمنٹ کا نتیجہ ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی بھی ارشد ندیم کو شاباش. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے بھی مبارکباد پیش کی. ارشد ندیم کی یادگار فتح, شہری جھوم اٹھے. کہا ہم ورلڈ کپ تو نہیں گولڈ میڈل لاتے ہیں. شہریوں نے ارشد ندیم کو ہیرو قرار دے دیا. کہا فخر ہے ارشد ایشین چیمپئن بھی بن گئے. ارشد نوجوانوں کے لیے مثال ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پاکستانی سفارتی وفد کی واشنگٹن آمد کے منتظر جوائنٹ بیس اینڈریو پر میڈیا سے گفتگو میں کہا پاکستانی حکومت کے نمائندے آئندہ ہفتے آ رہے ہیں. ہم پاکستان اور بھارت سے بات چیت کر رہے ہیں. ہم ایٹمی جنگ کو تجارت کے بدلے میں روکنے میں کامیاب ہوئے. فخر ہے کہ ہم جنگ بندی میں کامیاب ہوئے. عام طور پر وہاں گولیاں چلتی ہیں لیکن ہم نے تجارت پر بات کی. کوئی اس پر بات نہیں کر رہا, لیکن پاکستان اور بھارت میں جنگ چل رہی تھی. حالات بہت خراب تھے. دونوں نیوکلیر پاور ہیں, تاہم اب سب بہتر ہے. دونوں ملک جنگ کریں گے تو میرے پاس ان کے لیے کچھ نہیں. بھارتی جارحیت اور جنگی جنون سے دنیا کو آگاہ کرنے کا مشن. پاکستانی وفد کے ارکان امریکہ روانہ. شہری رحمان, ہیرا ربانی کھر, فیصل سبزواری اور دیگر شامل. سفارتی کمیٹی کے سربراہ بلاول بھٹو زرداری کو جوائن کریں گے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی قیادت میں وفد 3 سے ملاقاتوں کا آغاز کرے گا. امریکہ میں مختلف سٹیک ہولڈر سے ملاقاتوں اور بریفنگ کا سلسلہ 9 جون تک جاری رہے گا. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس اور صدر UN جنرل اسمبلی سے بھی ملاقات متوقع. حکومت نے بلوچستان میں تمام دہشت گرد تنظیموں کو فتنہ ہندوستان کا نام دے دیا. بلوچستان میں تمام دہشت گرد تنظیمیں فتنہ ہندوستان کہلائی جائیں گی. نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے. بھارت کو بین الاقوامی سطح پر مسلسل ناکامی اور مایوسی کا سامنا. بھارتی موقف کے برخلاف بیان دینے پر نئی دہلی کولمبیا سے بھی ناراض. کولمبیا نے بھارت کے پاکستان پر حملوں کی نہ صرف مذمت کی تھی بلکہ شہید پاکستانیوں کے لیے دلی تعزیت کا اظہار بھی کیا تھا. بھارت کولمبیا کے اسی موقف سے ناراض ہے جس کا اظہار کولمبیا کے دورے پر گئے بھارتی وفد میں شامل کانگریس رہنما ششی تھرور نے کیا. کہا ہم کولمبیا کی حکومت کے رد عمل سے قدرے مایوس ہوئے جس نے بھارتی حملوں کے بعد پاکستان میں ہونے والے جانی نقصان پر دلی تعزیت کا اظہار کیا. ایٹمی دھماکوں کے ہیرو ڈاکٹر عبدالقدیر نہیں نواز شریف ہے. رانا ثنا نے سارا کریڈٹ اپنے قائد کو دے دیا. AIY نیوز کو انٹرویو میں کہا ڈاکٹر عبدالقدیر اتنا ہی ذکر ہونا چاہیے. ایٹم بم کئی ملکوں نے بنائے, اصل لمحہ اپنے آپ کو ایٹمی طاقت ڈکلیئر کرنا تھا. کہا بانی PTI 2 سے 3 سال تک جیل سے باہر آتے نظر نہیں آ رہے. ان پر بہت مقدمات ہیں, کچھ میں سزا ہو چکی, کچھ میں ہو جائے گی. میرا یقین ہے ڈائیلاگ سیاسی جماعتوں کے درمیان ہونے چاہیے, مگر بانی PTI 2016 سے 18 کی طرح معاملہ چاہتے ہیں, مگر وہ اپنی کامیابی سے بہت دور ہیں. PTI کے MNA اور ورکرز کا پرتشدد احتجاج دہشت گردی قرار. اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی مقدمے میں تھانے پر حملہ اور جلاؤ گھیراؤ کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا. 11 مجرمان کو مختلف دفعات میں مجموعی طور پر 27 سال 3 ماہ قید کی سزا دی گئی. دہشت گردی ایکٹ ثابت ہونے پر 780A کے تحت بھی 10 سال قید کی سزا. تمام سزائیں اکٹھی ہیں, اس لیے مجرمان کو 10 سال قید ہوگی. عدالت نے کہا مجرمان سیاسی جماعت کے ممبر ہیں جو بانی PTI کی گرفتاری پر احتجاج کر رہے تھے. انہوں نے تھانے پر حملہ, پولیس پر فائرنگ کی, موٹر سائیکلیں جلائیں. مجرمان حکومت کو عدم استحکام کا شکار کر کے اپنا مقصد حاصل کرنا چاہتے تھے. وقوع اسلام آباد میں ہوا جس کو محفوظ ترین شہر کہا جاتا ہے.
बानी पीटीआई ने हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी तहरीक शुरू करने का ऐलान कर दिया। सेनेटर अली जफर कहते हैं एहतजाजी तहरीक का मरकज इस्लामाबाद नहीं होगा, तहरीक पूरे मुल्क में चलाएंगे। बानी ने कहा हमें दीवार से लगा दिया गया है, अब कोई रास्ता नहीं बचा। बानी ने मुझे एहतजाजी तहरीक का प्लान बनाने की जिम्मेदारी दी है। चंद दिनों में एहतजाजी तहरीक की हिकमत अमली तैयार हो जाएगी। बलोच पश्तून मुआशरे में मुसाफिरों, खवातीन और बच्चों का एहतराम किया जाता है। ये दहशतगर्द रिवायात को रोंद कर बलोचिस्तान का नाम देते हैं। वजीर आला बलोचिस्तान का जिरगे से खिताब, कहा दहशतगर्दों का बलोचिस्तान और बलोच कौम से कोई ताल्लुक नहीं। बड़ी कम तादाद में दहशतगर्दों का टोला बलोचिस्तान में बदअमनी फैला रहा है। भारत को शिकस्त पर बलोचिस्तान भर में जश्न मनाया गया। फील्ड मार्शल कह चुके बलोचिस्तान हमारे माथे का झूमर है। फौज को वसाइल देना वक्त की अहम जरूरत है। 10 मई के बाद हम ताकतवर कौम बनकर उभरे, दुश्मनों पर आज भी लर्जा तारी है। वफाकी वजीर एहसन इकबाल कहते हैं मुआशी हालात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। मईशत की बेहतरी टैक्स निजाम से जुड़ी है, टैक्स चोरी को रोकना होगा। IMF की टैक्स रियायत और नरमी बरतने की मुखालफत, बजट रिलीफ के लिए कई हुकूमती इक़दामात पर एतराज़ात। ज़राए का कहना है IMF ने क्रिप्टो माइनिंग के लिए 2000 मेगावाट बिजली पर भी एतराज उठाया। बिजली के नरखों की तफसीलात तलब कर ली। जोर दिया आइंदा बजट में मुश्किल फैसले किए जाएं। हुकूमत पाकिस्तान बजट में पहले से तयशुदा मुआशी अहदाफ के हुसूल पर कारबंद रहे। IMF ने गैर जरूरी और लग्जरी आइटम्स पर एक्साइज ड्यूटी बढ़ाने का मुतालबा भी किया। कायदाबाद में की इलेक्ट्रिक के खिलाफ मुजाहिरा, जमात इस्लामी के मुजाहिरे में बिजली की तवील बंदिश के खिलाफ नारे। शाह लतीफ टाउन के मकीनों का भी बिजली बंदिश के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन का कहना था बिजली 1 माह से मुनक़ते है, हुकूमत और के इलेक्ट्रिक वालों के कानों पर जूम नहीं लेंगे। सीओ के इलेक्ट्रिक ने बिजली चोरी रोकने के बजाय लोड शेडिंग का बहाना बना लिया। कहा 300 फीडर्स पर बिजली चोरी लोड शेडिंग की बड़ी वजह है। हुकूमत हमसे 300 फीडर्स ले ले तो कराची को लोड शेडिंग फ्री कर सकते हैं। हुकूमत हमें इसकी रिकवरी कर। फितनल हिंदुस्तान के बलोचिस्तान में दहशतगर्द हमले, भारत के मुलव्वस होने के मजीद शवाहिद सामने आ गए। मार्का हक में नाकामी की हजीमत छुपाने के लिए भारत ने अपनी प्रॉक्सिस का इस्तेमाल दोबारा शुरू कर दिया। फितनल हिंदुस्तान मासूम बलोच बच्चों और खवातीन को निशाना बनाने लगी। भारत मुनज़्ज़म मंसूबे के साथ स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों से बलोचिस्तान में हमले करा रहा है। मजदूरों का कातिल जाफर एक्सप्रेस, APS बस, खुजदार और शराब हमला इसी की कड़ी है। फितनल हिंदुस्तान के हमले के बाद भारतीय मीडिया पर वॉरफेयर चलना शुरू हो जाती है। फितनल हिंदुस्तान के बलोचिस्तान में हर हमले के बाद भारतीय मीडिया इसे खूब उछालता है। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉस से मुंसलिक सोशल मीडिया अकाउंट्स मुतहरिक नजर आते हैं। तमाम शवाहिद फितनल हिंदुस्तान के हर हमले की मुनज़्ज़म भारतीय मनसूबाबंदी की निशानदही करते हैं। हमले में शहीद एडिशनल डेप्यूटी कमिश्नर हिदायतुल्लाह बुलेदी की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। पुलिस और लेविस के चाक चौबंद दस्ते ने सलामी दी। आबाई इलाके भाग में तदफीन मुकम्मल, सरकारी एजाज के साथ की गई। नरेंद्र मोदी का ऑपरेशन सिंदूर मजाक बनकर रह गया। भारतीय वजीर आजम ने पहलगाम हमले में हलाक अफराद के लवाहिकीन से मिलने के बजाय घर घर सिंदूर बेचकर अपना ही मजाक बनवा लिया। भारतीय खवातीन ने मोदी को आड़े हाथों ले लिया, कहा शौहर जिंदा है, मोदी सिंदूर देने वाला कौन होता है। हिंदू मजहब में खातून सिर्फ अपने शौहर का दिया हुआ सिंदूर लगाती है, किसी गैर मर्द का नहीं। वजीर आला पंजाब का हाउसिंग सोसाइटीज की रजिस्ट्रेशन के लिए गैर जरूरी NOC खत्म करने का हुक्म। मरियम नवाज की जेर सदारत इजलास में गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी को रेगुलराइज करने के मैकेनिज्म पर गौर। कहा गरीब लोगों से पैसे ले लिए जाते हैं और प्लॉट नहीं मिलते। गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी के कयाम में सरकारी महकमे भी बराबर के जिम्मेदार हैं। मिली भगत से गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमें कायम हुई, सजा खरीदने वाले आम आदमी को मिली।
غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی بن رہی تھی تو متعلقہ ادارے آنکھیں بند کر کے بیٹھے تھے. جو ہاؤسنگ اسکیمیں بن چکی ہیں قانون کے مطابق ان کا مسئلہ حل ہونا چاہیے. قومی انسداد پولیو مہم میں 5 روز کے دوران ملک بھر میں 96% بچوں کی ویکسینیشن مکمل ہو چکی. NEOC کا کہنا ہے کہ پنجاب 96%، سندھ میں 94%، KP میں 97% اور بلوچستان میں 96% بچوں کو ویکسینیشن دی جا چکی ہے. آزاد کشمیر 98%، گلگت بلتستان میں 101% اور اسلام آباد میں اب تک 97% بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جا چکے ہیں. حماس نے غزہ جنگ بندی سے متعلق امریکی تجویز مان لی. حماس کا کہنا ہے مجوزہ معاہدہ مستقل جنگ بندی کے لیے ہے. حماس نے مطالبہ کیا غزہ سے اسرائیلی فوج کا مکمل انخلا اور امداد کی فوری فراہمی ہونی چاہیے. معاہدے کے تحت 10 اسرائیلی قیدی زندہ اور 18 لاشیں واپس کی جائیں گی. اسرائیل کی جانب سے فلسطینی قیدیوں کو رہا کیا جائے گا. مجوزہ جنگ بندی 60 روز کی ہوگی. اسرائیل کا غزہ میں خوراک کی رسائی کو روکنا جنگی جرم ہے. اقوام متحدہ کے ترجمان جیمز لاک کا کہنا ہے غزہ میں تمام افراد کو قحط کا خطرہ لاحق ہے. فلسطینی حکام کا کہنا ہے امدادی مراکز پر اسرائیلی فائرنگ سے 4 روز میں 20 افراد شہید ہو چکے. صہیونی فورسز کی بمباری سے 24 گھنٹے میں 30 فلسطینی شہید ہوئے. اسرائیلی وزیر دفاع کہتے ہیں حماس مجبور ہے یا تو وہ امریکی تجویز کو قبول کر لیں یا پھر ہم اسے ختم کر دیں. صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی معاہدہ جلد ہو سکتا ہے. اقوام متحدہ میں فلسطینی مندوب ڈاکٹر ریاض منصور کا کہنا ہے سعودی عرب فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کے لیے عالمی سفارتی کوششوں کی قیادت کرے گا. جلد ہی 10 مغربی ممالک فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کر لیں گے. عید الاضحیٰ کے لیے قربانی کے جانوروں کی خریداری. کراچی کے شہری سستے جانور کی تلاش میں ٹھٹھا کی مویشی منڈی پہنچ گئے. مویشی منڈیوں کی رونق عروج پر چارہ بیچنے والوں کا کاروبار بھی چمک اٹھا. بابر اعظم سڑک پر فین سے الجھ پڑے. سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے اسٹار بلے باز کو مداحوں نے گھیرا ہوا ہے. سابق کپتان نے تلخ لہجے میں کچھ کہا. ایک فین کو دھکا دے کر بھیڑ سے نکلتے اور گاڑی کی طرف جاتے بھی دیکھا جا سکتا ہے. لو گرو پیار محبت کی کہانی ہے, عوام ضرور دیکھیں. اداکار ہمایوں سعید کی پشاور میں کھٹی میٹھی گفتگو. کہا جو کام آتا ہو وہ کریں, ہم رومانس میں پرفیکٹ ہیں. ہمایوں سعید نے پشتو گانا گایا, کاسٹ کے ساتھ رقص بھی کیا.